अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर चौधरी। इस वक्त मैं खड़ा हूं सरफराज स्कूल्स एंड साइंस कॉलेज, जहां पर अवाम हमदर्द फाउंडेशन की जानब से एक आई कैंप का इनेकाद किया गया है, जिसके मेज़बान हैं अहमद अली खान। हम उनसे पूछते हैं कि ये क्या इनिशिएटिव है और कितने लोगों को यहाँ पर आज अकोमोडेट किया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम अहमद अली खान। वालेकुम सलाम जी। थैंक यू वेरी मच जी। आपने लोरा के लोगों के लिए बड़ा एक अच्छा इनिशिएटिव आज लिया है। एक तो मैं आपका ये जो सरफराज खान मरहूम के नाम के ऊपर जो आपने ये तालीमी अदारा यहाँ पर बनाया है, उसके ऊपर एहलियान लोरा की जानब से मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। तो ज़रा दोनों के बारे में आप बताइएगा। बहुत शुक्रिया जी असगर भाई। पहले तो मैं आपको इस आई कैम्प के हवाले से बताऊंगा। जैसे कि आपको पता है कि हमने इंसाफ वेलफेयर विंग तहसील लोरा के प्लेटफॉर्म से कर्नल साहब की जो आवाम हमदर्द फाउंडेशन है, उनका दोनों का आपस में कोऑर्डिनेशन है, और महबूब आई ट्रस्ट जो है हमको असिस्ट कर रहे हैं साथ। तो क्योंकि हमारी जो वेलफेयर है, इंसाफ वेलफेयर विंग, उसका ये जो हमारे मेम्बरान हैं उन सब का ये एक इनिशिएटिव था कि हम मिल के तो लोरा की सियासत के अलावा फलाह बहबूद के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो उस हवाले से हमने ये पहला कदम उठाया है। उसमें हमें कर्नल साहब की मामनत हासिल है, इनकी फाउंडेशन की, और इनका बहुत शुक्रिया कि यहाँ पे तशरीफ़ लाए और हमने ये पहला स्टेप उठाया है। इंशाल्लाह ताला आप ये साथ साथ हमारे मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ जो है वो देखा करेंगे। और जैसा कि आपने बात की, तो ये अपने वालिद साहब मरहूम के नाम पे मैंने ये स्कूल बनाया, और इंशाल्लाह ताला हमारा मकसद है कि एक अच्छी तालीम लोरा में वो स्टैंडर्ड शायद हमें मेंटेन करते हुए थोड़ा टाइम लग जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जो भी आगे टाइम, जो भी आगे साल आने वाले हैं, इंशाल्लाह ताला हम एक अच्छा मेयारी इदारा यहाँ पे कायम करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आपकी जरूरत दोबारा आता हूँ करण साहब से। अस्सलाम वालेकुम करण साहब। माशाल्लाह सर, तशहीर बड़ी हुई है। मैं आज सुबह उठा और एक मसाजिद मस्जिद में ऐलान हो रहा था, तो मैं समझा शायद ये किसी फौतगी का ऐलान है। अमूमन यहाँ पर हमारे यहाँ फौतगियों के ऐलान होते हैं। तो इस तशहीर के बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि मैं अक्सर कहा करता हूं, ख्वाहिश से नहीं गिरते फल जोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फल जोली में। वक्त की शाख को मेरे दोस्त हिलाना होगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने ऐसे का दिया जलाना होगा। तो हमने ये पहला दिया जलाया है लोरा में, और मैं मशकूर हूँ इंसाफ वेलफेयर विंग का, और अपने प्रेसिडेंट चंजेब अवाम हमदर्द फाउंडेशन के लोरा के प्रेसिडेंट हैं। बेसिकली आपने सही कहा कि चूँकि हम देहाती लोग हैं, पहाड़ों में बसने वाले लोग हैं, और सुबह जो आवाज़ आती है तो वो यही आती है कि जनाजा फलाने वक्त होगा। लेकिन मेरे रब ने इस पूरी टीम के साथ मिलके हमें ये मौका भी दिया कि उन्हीं मसाजिद से ये ऐलान हो कि आओ, आपके और हमारे दुख साझे हैं। आओ, आपकी आपकी फलाह के लिए हम सोच रहे हैं। आओ, हमारे संग चलो और बदल दो ज़माना। आओ, हम आपका इलाज करने जा रहे हैं। आए, हम आपकी आंखों की हिफाजत करने जा रहे हैं। आए, आपके बुजुर्गों की का इलाज करने जा रहे हैं। आए, मेरी माओं को सहारा देने जा रहे हैं। आए, मैं बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं। तो अवाम हमदर्द फाउंडेशन, जैसे नाम से जाहिर है, अवाम के साथ हमदर्दी। सही। और मैंने जैसे शुरू में कह दिया कि हमने अपना हिस्सा दिया जलाया। दिया जलाया है। और मैं ये अल्लाह की ज़ात पे पूरा भरोसा है कि जब पहली दफ़ा लोरा में इंटर हुआ तो सोफा एकेडमी में कहा गया कि आप कोई निशानी छोड़ के जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह 5 बच्चों को हमने ऑन किया है। ठीक है। नंबर एक। नंबर दो, इस दौरान लोरा के नौजवानों ने मेरे साथ राब्ते में हैं, तो मैंने कहा अवाम हमदर्द फाउंडेशन किसी शख्सी नाम के ऊपर नहीं है, ये अवाम की फाउंडेशन है। इसके लोग बदलते रहेंगे, लेकिन मंशूर है तालीम याफ्ता और सेहतमंद माशरा, एजुकेटेड एंड हेल्दी सोसाइटी। मेरा ईमान है कि इबादत करने से जन्नत मिलती है, लेकिन इंसानियत की खिदमत करने से मेरा रब मिलता है। तो हम अल्लाह की रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा की तलाश में हैं और जस्तजू में हैं, और कोशिश है कि हम कुछ कर जाएं। और मेरी नौजवानों से मैं इनका मशकूर हूँ, जनाब अहमद अली साहब की, कि इन्होंने प्लेटफॉर्म जगह दी, और जितनी भी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है, टीम है, सब ने अपना अपना हिस्सा डाला। अल्लाह अपनी शान के मुताबिक सबको अजर अजीम अता करे। मेरे इन पहाड़ों में बसने वाले बहुत सारी माएँ मैंने देखी हैं जो चल नहीं सकती, जिनको नज़र नहीं आ रहा, तो हमने कहा कि उनको कोई सहारा दिया जाए।
تاکہ محتاجی سے بچ جائیں انشاءاللہ. اگر آپ کا تعاون ساتھ رہا میڈیا اور عوام تو ہم نیکسٹ انشاءاللہ ہڈیوں کا، جوڑوں کا اور پیدائشی مزدوری کا بھی ایک کیمپ لگانے جا رہے ہیں. اور دوسرا میری آلریڈی بات ہو چکی ہے کہ جس کو بھی مصنوعی اعضاء چاہیے وہ بھی اعلان کرتا ہوں آن ریکارڈ، اسلام آباد میں انشاءاللہ آپ کے ٹانگ، بازو، ہاتھ جو بھی مزدوری ہے کسی وجہ سے بھی انشاءاللہ عوام ہمدرد فاؤنڈیشن فری آف کاسٹ آپ کو پرووائڈ کرے گی. اس کا بھی بات چیت ہو چکی ہے. اور اس کا عملی ثبوت یہ ہے کہ بالاکوٹ کی ایک ماں کو زلزلے کے بعد اس کی ٹانگ لگی تھی اور وہ ٹانگ خراب ہو گئی تھی. الحمدللہ 70,000 روپیہ مختلف آرگنائزیشن مانگ رہی تھی، فری لگ گیا. اور ایک لڑکا جس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اچھڑیاں میں رہتا ہے اور اس کا والد اس کے شوق میں فوت ہو گیا. ہمارے تک جب بات پہنچی تو میرے رب نے اس کو ٹانگ بھی لگوا دی. تو ہمارا کام ہے ویل چیئر پہ بٹھانا، مزدوری سے باہر نکالنا، بس روزگار دینا، اور یہ تڑپ ہے اور کوشش ہے. اللہ قبول کرے. بہت بہت شکریہ کرنل صاحب. میں اہلیان لورا کی جانب سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ آئے اور یہاں پر آپ نے خدمت کی، اور اسی خدمت سے بلا شبہ رب ملتا ہے. رب وہ 5 نمازیں تو ہر ایک کے اوپر فرض ہیں. آپ کے پریزیڈنٹ کی جانب چلتے ہیں. سوری، میں ایک چیز اور بتاتا چاہوں. اگر آپ لوگوں کا تعاون رہا اور آلریڈی لورا کی ٹیم کے ساتھ یہ مشاورت ہو چکی ہے، جگہ بھی فائنل ہو چکی ہے کہ وہ بچیاں جو 5ویں کلاس پڑھنے کے بعد دور دور پہاڑوں سے وہ نہیں ایکسیس نہیں ہے، تو 6ٹھی کی کلاس یکم کو انشاءاللہ شروع کرنے جا رہے ہیں. ان تک ڈیپینڈ کرتا ہے. اور باقی یہ بھی بتائیں گے کچھ فیملیز انہوں نے سلیکٹ کی ہیں، ان کو منتھلی راشننگ اور وظیفہ بھی، اور ساتھ ایک سلائی کڑھائی والا سینٹر بھی یکم کو انشاءاللہ شروع کرنے لگے ہیں. ایک کمپیوٹر سینٹر بھی شروع کرنے لگے ہیں. اور میری خواب ہے کہ ایمبولینس چلے اور ہیلتھ ایمرجنسی سروس ہو. اور آخری بات بتاتا چلوں، زندگی نے وفا کی یا نہ کی ان کو بتا دی ہے کہ 11ویں فرسٹ ایئر میٹرک کا وہ بچہ جو ذہین ہے، کیا ہوا وہ یتیم ہے یا غریب ہے، لیکن اگر ذہین ہے تو 10 بچے بھی ہو جائیں نا، فرسٹ ایئر کی کلاس شروع کریں گے، 2 سال محنت کر کے ان میں سے ایک ڈاکٹر بن گیا تو میرا مقصد حل ہو گیا، کیونکہ ایک فیملی خوشحال ہوگی. جزاک اللہ. تو یہ ملک ہمارا ہے، یہ دیس ہمارا ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں، یہ لوگ ہمارے ہیں، ہم سب ایک ہیں. ہم سب کے اوپر یہ ملک کا حق ہم پہ ہے اور ہمارا حق ملک پہ ہے. اگر ہم نے سارا کولیکٹیو وزڈم کے ساتھ، اگر ہم نے اداروں کے ساتھ مل کے، عوام کے ساتھ مل کے ملک کے اندر تبدیلی لانی ہے تو وہ ہم نے رائٹ اور رانگ میں تمیز کرنی ہوگی. رائٹ ونگ والا سسٹم فشوں، لیفٹ والا فشوں. اب ہوگا رائٹ مین فار دی رائٹ جاب، اور وہ انشاءاللہ عوام کی تعاون سے آئے گا. اللہ کرے. پریزیڈنٹ صاحب یہ بتائیے آج کا کیمپ کتنا کامیاب رہا، کتنے پیشنٹ آئے؟ السلام علیکم جی. بہت شکریہ وائس آف لورا کا کہ آپ نے ٹائم نکالا، اور جب ہمیں وائس آف لورا کی ضرورت محسوس ہوئی تو آپ پیش رہے. ایک تو سب سے پہلے میں آپ کا مشکور ہوں. اس کے بعد جو ہے وہ علی امن صاحب کا بہت زیادہ مشکور ہوں. انہوں نے بہت زیادہ تعاون کیا اور پوری ویلفیئر ونگ کی ٹیم نے تعاون کیا، اور یہ آئی کیمپ کامیاب بنانے میں یہ پیش رہے، اور ان کا میں تہ دل سے مشکور ہوں. بہت شکریہ. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت تک تقریباً کوئی 450 کے قریب پیشنٹ جو ہے وہ ٹریٹ ہو چکے ہیں. یہاں پہ ہم نے بہت ہی ایک چیز فیل کی ہے، وہ یہ کی ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہے وہ آئیز کے علاج کے لیے حویلیاں تک کی بھی جانے کے لیے تیار نہیں ہیں. انہیں اپنی اپنی مجبوریاں ہیں، کسی کو گھریلو مجبوریاں ہیں، کسی کو فائنینشیل پوزیشن یہ اجازت نہیں دیتی کہ وہ حویلیاں تک جائے. تو اس وقت جو لسٹ تیار ہو رہی ہے وہ گلاسز کے لیے تیار ہو رہی ہے، وہ سرجری کے لیے تیار ہو رہی ہے. اور یہاں پہ ایک مزید ہیلدی کیمپ کی ضرورت میں محسوس کر رہا ہوں آج کے آئی کیمپ کے بعد جو میں نے فیل کیا ہے. انشاءاللہ ایک تو ہم ارادہ رکھتے ہیں کہ نیئر فیوچر میں ایک ہیلدی کیمپ ہم اللہ کے فضل سے کروائیں گے لوگوں کے لیے، اور دوسرا یہ کہ یہاں پہ ان کو گلاسز بھی پرووائڈ کریں گے. اور کوشش ہم کر رہے ہیں کہ لورا کے ہاسپٹل میں سرجری کا بندوبست کر کے جو لوگ سرجری کے لیے تیار ہوئے ہیں ان کی سرجری یہاں لورا میں کی جائے. عوام ہمدرد فاؤنڈیشن کے چیئرمین جناب کرنل سردار الیاس صاحب کا بے حد مشکور ہوں میں کہ انہوں نے جو ہے وہ ہماری ریکویسٹ پر لورا کی عوام کے لیے اسپیشل توجہ کا ارادہ بھی کیا ہے، اور کچھ عملی اقدامات جو کرنل صاحب نے بھی بتا دیے ہیں میں مزید جو ہے وہ اس میں ایڈ کر دوں. جو فرسٹ وزٹ تھا کرنل صاحب کا وہ اسکول، اور وہاں میں ہم نے سٹنگ کی اور ہم نے ان سے ریکویسٹ کی کہ جی ایک گفٹ جو ہے عوام ہمدرد فاؤنڈیشن کی طرف سے ہونا چاہیے. تو 5 فیملیز کے جو بچے ہیں وہ عوام ہمدرد فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو 5 بچوں کا مطلب 5 خاندانوں کو آپ لفٹ کرنا ہے. تو اس بات پہ بھی میں عوام ہمدرد فاؤنڈیشن کے چیئرمین جناب کرنل سردار الیاس صاحب کا بہت مشکور ہوں، اور احمد علی صاحب کا جو صدر ہیں ویلفیئر ونگ کے
इंसाफ वेलफेयर विंग के, इनका बेहद मशकूर हूँ। इन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत प्लेटफार्म दिया है हमें और आज हम ये आई कैम कामयाब कराने में जो है वो सक्सेसफुल हो गए। आपका असगर साहब, चौधरी असगर साहब, बेहद मशकूर हूँ कि आप हमें पेश रहे और लोगों तक ये पैगाम पहुँचाया और आपके कंट्रीब्यूशन की वजह से यहाँ 450 पेशेंट का ट्रीटमेंट करने में हम कामयाब हुए। बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया। अहमद अली साहब की तरफ दोबारा आते हैं। आने वाले दिनों में वेलफेयर के हवाले से आप क्या कर रहे हैं? इंशाल्लाह ताला जी। स्पेशली तहरीक इंसाफ वेलफेयर विंग के प्लेटफॉर्म से। जी, इस तरह कि एक तो हमारा कर्नल साहब से काफ़ी कोऑर्डिनेशन हुई है, इसके अलावा हम बाकी भी काफ़ी फाउंडेशंस हैं जो एक अच्छा प्लेटफॉर्म ढूंढ रही हैं कि जहाँ पे वो लोगों को लिए कुछ ना कुछ, उन लोगों की फैसिलिटेशन के लिए कुछ ना कुछ करें। तो इंशाल्लाह ताला अभी मैं पाइपलाइंस में काफ़ी सारे हमारे प्रोजेक्ट्स, तो अब आपको भी इंशाल्लाह हम ऑन बोर्ड लेंगे और साथ साथ, क्योंकि मेरी और आपकी भी मेरे ख्याल में फर्स्ट इंटरेक्शन है, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे, आपको हम अपना मीडिया पार्टनर बनाएंगे इंशाल्लाह। और साथ साथ आप देखेंगे कि काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं हमारे पास, तो साथ साथ होंगे मेरी तरफ से गिफ्ट Thank you. टेक्निकल एंड वोकेशनल सेंटर इंसाफ वेलफेयर के साथ मिलके मेरे रब को मंजूर हुआ। तो तो इंशाल्लाह हम मैट्रिक के जी, बाद हमारे बच्चों को इंशाल्लाह स्किल एनहांसमेंट प्रोग्राम, कैरियर काउंसलिंग एंड कैरियर प्रोग्रेशन, प्रोफेशनल एनहांसमेंट, और हम चुन चुन के इंसाफ वेलफेयर के साथ मिलके चुन चुन के गांव से वो बच्चे जो स्कूल नहीं आ रहे उनको सरकारी स्कूलों तक इंशाल्लाह पहुंचाएंगे। अल्लाह खैर करे। मैं इसको ज़रा डिफाइन नहीं करना चाह रहा था क्योंकि अभी वो हमारा Pipeline में है। जी पाइपलाइन में है, लेकिन इंशाल्लाह हम एक टेक्निकल कॉलेज यहाँ पे इन करीब उसको शुरू करने वाले हैं, उसमें ख़वातीन के लिए भी और लड़कों के लिए भी। उससे काफ़ी हमारा जो एरिया है वो मुस्तफ़ीद होगा और